पाकिस्तान की मारूफ अदाकारा नीलम मुनीर सैकड़ों दिलों की धड़कन है। अगर आप भी नीलम मुनीर के फैन हैं तो आज की वीडियो आपके लिए है। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे नीलम मुनीर के 10 जबरदस्त पाकिस्तानी ड्रामों के बारे में। ये ड्रामे कौन से हैं ये जानने के लिए इस वीडियो को लाजमी देखें और अगर आप चैनल पर नए हैं तो जल्दी से इसे सब्सक्राइब कर लें। नंबर 10 पर है ड्रामा सीरियल जुदाई। नीलम मुनीर का एक जबरदस्त ड्रामा सीरियल जिसमें उन्होंने जीनिया का किरदार अदा किया। ड्रामा एक दिल को छू जाने वाली मजबूत कहानी, बेहतरीन अदाकारी और खूबसूरत मुकालमों की वजह से बेहद मकबूल हुआ और YouTube पर इसने 12 मिलियन व्यूज हासिल किए। ड्रामे में कई नामवर अदाकारों ने काम किया। ड्रामे में नीलम मुनीर ने अपनी मुनफरिद और जज्बाती अदाकारी से नाजरीन को महजूज किया। उन्होंने मरकजी किरदार अदा किया जिसकी जिंदगी में मुश्किलात और चैलेंजेस की भरमार होती है। नंबर 9 पर है ड्रामा सीरियल प्यार दीवानगी है। नीलम मुनीर का एक लाजवाब ड्रामा सीरियल जो आपको लाजमी देखना चाहिए। ड्रामे में नीलम मुनीर ने राबी का किरदार अदा किया जबकि उनके साथ शुजा असद और समी खान ने लीड रोल निभाए। नीलम मुनीर ने मरकजी किरदार अदा किया। नीलम मुनीर ने अपने किरदार में गहराई और हकीकत पसंदी का रंग भर दिया। वो एक ऐसी लड़की के किरदार में नजर आई जिसे जिंदगी के कड़े इम्तिहानात का सामना करना पड़ता है। शायकीन को इस ड्रामे में नीलम मुनीर की जज्बात से भरी अदाकारी देखने को मिलेगी। नीलम मुनीर के साथ साथ दीगर मावन अदाकारों ने भी बेहतरीन परफॉर्मेंस दी। ड्रामे को 2022 में ARY डिजिटल पर ऑन एयर किया गया। नंबर 8 पर है ड्रामा सीरियल मेरे मेहरबान। नीलम मुनीर का मकबूल तरीन ड्रामा सीरियल जिसने अपने दौर में बेहद मकबूलियत हासिल की। ड्रामे में नीलम मुनीर के साथ कई नामवर अदाकारों ने काम किया। ड्रामे में नीलम मुनीर ने मुस्कान का किरदार निहायत खूबसूरती से अदा किया जबकि उनके साथ हुमायूं अशरफ ने लीड रोल निभाया। ड्रामा सीरियल मेरे मेहरबान को फारूक रन ने डायरेक्ट किया जबकि महा मलक ने इसे लिखा। ड्रामे को ARY डिजिटल पर ऑन एयर किया गया। शायकीन ने ड्रामे में नीलम मुनीर की अदाकारी को बेहद पसंद किया। नीलम मुनीर ने अपनी शानदार अदाकारी से नाजरीन को मुतासिर किया। इनके किरदार की गहराई ने कहानी की जज्बातियत को मजीद बढ़ा दिया। हर किरदार की कहानी को बड़ी खूबसूरती के साथ पेश किया गया। नंबर 7 पर है ड्रामा सीरियल उम्मे हानिया। नीलम मुनीर का एक जज्बाती ड्रामा सीरियल जिसे 2018 में जियो टेलीविजन पर ऑन एयर किया गया। ये एक जज्बाती और मुतासिरकुन पाकिस्तानी ड्रामा है जो सच्ची मोहब्बत, कुर्बानी और मुश्किलात के बावजूद साबित कदम रहने की कहानी को बयान करता है। ड्रामे में नीलम मुनीर ने रूमी का किरदार अदा किया। रूमी एक पुरजोश लड़की होती है जो क्रिकेटर बनने की ख्वाहिश रखती है। ताहम रूमी की जिंदगी में एक नया मोड़ उस वक्त आता है जब क्रिकेट स्टेडियम से उसे एक लावारिस नौजायदा बच्ची मिलती है और वो उसे पालने का फैसला करती है। नीलम मुनीर की बेहतरीन अदाकारी और कहानी की संजीदगी ने इस ड्रामे को नाजरीन के लिए एक लाजमी देखने वाला ड्रामा बना दिया है। अगर आपने ये ड्रामा नहीं देखा तो इस ड्रामे को जरूर देखें। नंबर 6 पर है ड्रामा सीरियल दिलनवाज। नीलम मुनीर का एक मकबूल तरीन ड्रामा सीरियल दिलनवाज एक मुनफरिद और दिलचस्प पाकिस्तानी ड्रामा है जिसमें मोहब्बत, जादुई ताकतों और इंसानी जज्बात की गहराई को नुमाया किया गया है। इस ड्रामे की कहानी आम ड्रामों से हटकर है क्योंकि ये न सिर्फ मोहब्बत की कहानी बयान करता है बल्कि जिन्नात की दुनिया और इंसानों के दरमियान ताल्लुकात की पेचीदगी को भी दिखाता है। ड्रामा सीरियल दिलनवाज की कास्ट में नीलम मुनीर, वहाज अली और मिनाल खान ने लीड रोल निभाए जबकि ड्रामे में नीलम मुनीर ने दिलनवाज नामी जिन का किरदार अदा किया। नंबर 5 पर है ड्रामा सीरियल कहीं दीप जले। नीलम मुनीर के कैरियर का मकबूल तरीन सुपरहिट ड्रामा सीरियल जिसने नीलम मुनीर की शोहरत में खातर इजाफा किया और इन्हें शोहरत की बुलंदियों तक पहुंचा दिया। ड्रामे को 2019 में जियो टेलीविजन पर ऑन एयर किया गया। ड्रामे में नीलम मुनीर और इमरान अशरफ ने लीड रोल निभाए। दोनों की जोड़ी और केमिस्ट्री को शायकीन ने बेहद पसंद किया। ड्रामे में नीलम मुनीर ने रिदा का किरदार निहायत खूबसूरती के साथ अदा किया। ड्रामे की कहानी मोहब्बत, हसद और खानदानी ताल्लुकात के पेचीदा मसाइल के गिर्द घूमती है। रिदा एक मासूम लड़की होती है। नीलम मुनीर ने रिदा के किरदार में बेहतरीन अदाकारी का मुजाहरा किया। इनकी परफॉर्मेंस ने किरदार की मासूमियत, नेकी और खुद इरादी को खूबसूरती के साथ उजागर किया। ड्रामा दिल को छू जाने वाली कहानी पर मबनी है। नंबर 4 पर है ड्रामा सीरियल दिल मोम का दिया। नीलम मुनीर का सुपर हिट ड्रामा सीरियल जो आपको लाजमी देखना चाहिए। ड्रामा मोहब्बत, नफरत, हसद और पछतावे के गिर्द घूमता है। ये ड्रामा नीलम मुनीर के शानदार किरदार
الفت کی بدولت کافی توجہ حاصل کرنے میں کامیاب رہا۔ الفت ایک خود غرض، بے رحم اور خود پسند لڑکی ہوتی ہے جو اپنے مفادات کے لیے کسی بھی حد تک جانے کو تیار رہتی ہے۔ نیلم منیر نے الفت کے کردار کو بہترین انداز میں پیش کیا۔ انہوں نے اپنے منفی کردار کو نہایت مہارت کے ساتھ نبھایا، جس نے ناظرین کے دلوں میں اپنی جگہ بنائی۔ ڈرامہ سیریل دل موم کا دیا میں نیلم منیر، یاسر نواز، ہیرا مانی اور عمران اشرف نے لیڈ رول نبھائے۔ نمبر 3 پر ہے ڈرامہ سیریل قیامت۔ نیلم منیر کا بلاک بسٹر ہے ڈرامہ سیریل، جسے 2021 میں جیو ٹیلی ویژن پر آن ایئر کیا گیا۔ ڈرامے کی کاسٹ میں عمر خان، نیلم منیر، احسن خان اور ہارون شاہد نے لیڈ رول نبھائے۔ نیلم منیر نے ڈرامے میں افرا کا کردار ادا کیا۔ کہانی افرا کے کردار کے گرد گھومتی ہے، جس کی زندگی محبت، دکھ اور قربانی کے مختلف رنگوں سے بھرپور ہوتی ہے۔ نیلم منیر نے افرا کا کردار بخوبی نبھایا، جو ایک معصوم اور والدین کی فرما بردار بیٹی ہوتی ہے۔ اپنی بہن کی وفات کے بعد اس کی شادی اس کے بہنوئی راشد سے کر دی جاتی ہے۔ یہ فیصلہ افرا پر قیامت بن کر ٹوٹتا ہے۔ ڈرامے کی دل کو چھو جانے والی کہانی اور اداکاروں کی اداکاری نے اسے 4 چاند لگا دیے۔ ڈرامے میں کئی نامور اداکاروں نے کام کیا۔ اگر آپ نے یہ ڈرامہ نہیں دیکھا تو اسے ضرور دیکھیں۔ نمبر 2 پر ہے ڈرامہ سیریل احرام جنون۔ 25 ملین سے زیادہ یوٹیوب پر ویوز حاصل کرنے والا نیلم منیر کا سپر ہٹ ڈرامہ سیریل، جسے 2023 میں جیو ٹیلی ویژن پر آن ایئر کیا گیا۔ اگر آپ نے یہ ڈرامہ نہیں دیکھا تو اسے ضرور دیکھیں۔ ڈرامے میں نیلم منیر نے شانزے نامی ایک خوبصورت اور امیر لڑکی کا کردار نہایت خوبصورتی کے ساتھ ادا کیا، جبکہ ان کے ساتھ عمران عباس نے لیڈ رول نبھایا۔ دونوں کی کیمسٹری اور اداکاری کو شائقین نے بہت پسند کیا۔ ڈرامے کی کہانی ایک منفرد محبت کی داستان بیان کرتی ہے، جس میں دکھایا گیا کہ شانزے کو پہلی ہی نظر میں ایک پیزا ڈیلیوری بوائے سے محبت ہو جاتی ہے۔ نیلم منیر نے شانزے کا کردار بھرپور انداز میں نبھایا، جبکہ عمران عباس نے بھی بہترین پرفارمنس کا مظاہرہ کیا۔ نمبر 1 پر ہے ڈرامہ سیریل خمار۔ نیلم منیر کا بلاک بسٹر ہے ڈرامہ سیریل، جس میں وہ پہلی بار فیروز خان کے ساتھ جلوہ گر ہوئی۔ ڈرامے میں دونوں کی کیمسٹری اور جوڑی کو شائقین نے بہت پسند کیا۔ ڈرامے کی کہانی فائز اور حریم کی محبت کی داستان کے گرد گھومتی ہے۔ ڈرامے میں نیلم منیر نے حریم کا کردار نہایت خوبصورتی سے ادا کیا۔ وہ اپنے کردار کے رنگ میں رنگ گئی۔ انہوں نے ڈرامے میں اپنی منفرد اور جذباتی اداکاری سے ناظرین کو محظوظ کیا۔ ڈرامے میں انہوں نے مرکزی کردار ادا کیا، جو مشکلات اور چیلنجز کا سامنا کرتا ہے۔ نیلم منیر نے اپنے کردار میں گہرائی اور حقیقت پسندی کا رنگ بھرا۔ وہ ایک ایسی لڑکی کا کردار ادا کرتے نظر آئی جسے زندگی کے کڑے امتحانات کا سامنا کرنا پڑتا ہے، لیکن وہ ہر حال میں اپنی عزت اور خودداری کو برقرار رکھتی ہے۔ ڈرامے میں کئی نامور اداکاروں نے کام کیا۔ ڈرامے کو 2023 میں جیو ٹیلی ویژن پر آن ایئر کیا گیا۔ ڈرامے نے یوٹیوب پر 14 ملین ویوز حاصل کیے۔ یہ تھے نیلم منیر کے اب تک کے 10 زبردست ڈرامے جس میں انہوں نے بہترین اداکاری کی۔ اگر آپ نے یہ ڈرامے نہیں دیکھے تو یہ ڈرامے ضرور دیکھیں۔ اگر آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے تو اسے لائک کر دیں اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔